पूरी कायनात में जहां कहीं भी साहिबाने अक्ल और साहिबाने दिल बसते हैं वो रसूलुल्लाह को उनके नवासे का गुस्सा और फरमान देगा उनके लड़के का गुस्सा पेश कर रहे उनके एक जुलूस है इमाम है उसके ही तनाजों में गुफ्तगू के मौजू को मुंतखब किया है। मसला ये है कि क्या जरूरी है कि वाकयात के जो तकरीबन 1380 बरस पहले रूनुमा हुआ था आज तक उसकी याद मनाई है और हर साल जब फलक फरमाए मुहर्रम रमजान को तो लोग सोमवार हो जाए या जदार हो जाए या हुसैन की सदाओं से सजाएं गूंजे हुसैन इब्न अली के ऊपर अश्क बहाए जाए आखिर ये सब कोई हिम्मत भी रखता है कोई मंजिल भी है इसके पीछे ये एक तरीका है कि जो कायम है और उसे बाद में आने वाली नस्लें बाकी रखे हुए बहरहाल एक सवाल है। मसला ये है कि खुद कुरान मजीद के सवाल पर मोहम्मद वाले के कायनात के लिए कुछ उसूल का कायद है और पैगंबर इस्लाम की बाकायदा एक सीरत भी हमारे पास है और अल्लाह जनाब मूसा जैसे नबी को पूरी दुनिया जितने भी इंसान इस दुनिया में आ चुके हैं या आने वाले हैं उन सब का खुलासा के पांच अपराध कितने लोग इस वक्त दुनिया में तकरीबन 7 और 7.5 अरब के आसपास इस वक्त इस दुनिया की आबादी है। कितने लोग इस दुनिया में आके जा चुके उनका कोई हिसाब नहीं कितने अभी सुबह कयामत तक आएंगे उनके बारे में कुछ नहीं पता। इन अरबों और खरबों इंसान क्या परवरदिगार आलम तबीयत के एतबार से मूड के एतबार से या किसी ताल्लुक या किसी रिश्तेदारी की बुनियाद पर किसी को किसी ओहदे या मनसब पर बहस कर देता तो आप कहती है ऐसा नहीं दीन कहता है कि ऐसा नहीं नहीं ये रिश्तेदारियां ये ताल्लुकात ये हमारे घर मुमकिन है अगर हमारे हाथों में कोई हथियार है हमारे हाथ में कोई पावर है और अपना कोई अजीज है कोई रिश्तेदार है तो हम ये चाहेंगे कि हम इस मनसब के ऊपर उस अजीज को एक रिश्तेदार को पहुंचा दें अहलियत हो या ना हो इससे बहस नहीं सलाहियत हो या ना हो ये मियाद नहीं है हमारे यहां मियाद रिश्ता है
फरागत है, अजीजदारी है, परवरदिगार के अंदर क्या सब कुछ नहीं। एक सूरा जो बार बार उसने पढ़ने को कहा है कि यहाँ उसका अपना एक अलग पैगाम है, मैं समझता हूँ कि साथ साथ एक पैगाम ये भी है, लम यलिद वलम यूलद, जिन पढ़ने वाला हमेशा इस मुद्दे को ध्यान रखे कि न उसका कोई बाप है न उसका कोई बेटा। मतलब क्या है, जितने भी रिश्ते इंसान से कायम होते हैं कोई भी दो रूपों पर कायम होते हैं, तवज्जो करें, या अभाव रिश्ता की तरफ से कोई रिश्ता आता है या बाप की नस्ल की बुनियाद पर कोई रिश्ता आता है, उसे साफ कह दिया लम यलिद वलम यूलद, ना वो किसी का बाप है ना किसी का बेटा है, यानी किसी से उसका कोई रिश्ता नहीं, उसका कोई रिश्तेदार नहीं। बहुत अब अगर किसी को कोई चीज अदा करता है तो न रिश्तेदारी की बुनियाद पर, न रिश्तेदारी की बुनियाद पर, न ताल्लुकात की बुनियाद पर, न तकल्लुफात की बुनियाद पर, अल्लाह तकल्लुफ भी नहीं करता। अंबिया की सिफत उसने जो कुरान में बयान की उसमें भी इसी नुक्ते को बयान किया कि अंबिया की सिफत यह है कि हम गिरोह के अंबिया तकल्लुफ नहीं करते। तब जो करें अभी नहीं तकल्लुफ होना, इसके ऊपर हो सकती भी नबी को कभी कोई तकल्लुफ करेगा ना खुदा कोई तकल्लुफ करेगा। अगर परवरदिगार किसी को नबी बना रहा है, नबूवत दे रहा है, तो इसका मतलब यह नहीं है कि कोई रिश्ता है, कोई लाबत है, कोई अजीजदारी, ऐसा नहीं। जितने इंसान इस दुनिया में आने वाले हैं वो सब परवरदिगार आलम के अधीन में है, तो तवज्जो करिएगा, इनकी हिदायत का इंतजाम परवरदिगार आलम ने अपने ऊपर लिया है। कौन हादी होगा इन्हीं में से होंगे, एक लाख चौबीस हजार अंबिया, यानी आज के साथ साढ़े सात अरब इंसान जो इंसान आके दुनिया से जा चुके हो, जो सुबह कयामत तक आने वाले हैं वो सब निगाह कुदरत में है, इल्म में परवरदिगार में है, तो तवज्जो करिए। अब इन तमाम अफराद में से अल्लाह की नजर इंतजाम कर रही है तो 1,24,000 अफराद मुंतखब हुए कि जिन्हें मंजिल नबूवत पर फाइज किया जाए। पूरा एक उसूल और एक तरीका है नबूवत का, मैं तो सिर्फ गुजर रहा हूँ ताकि अपने नौजवान और बच्चे भी हमारे साथ हो जाए जो गुफ्तगू में करना चाह रहा हूँ। यानी तमाम अफराद पर निगाह कुदरत जब पड़ी तो उसने 1,24,000 अंबिया को मुंतखब किया, इन इंसानों में से कितने लोगों में से, अरबों में से, अरबों अफराद में से निगाह कुदरत ने जब मुंतखब किया तो 1,24,000 को इस काबिल पाया कि उन्हें मनसबे नबूवत के ऊपर फाइज कर दिया जाए। बहुत तवज्जो करें, फिर 1,24,000 अंबिया ने नजर डाली उसने तो फिर 313 को मुंतखब किया रिसालत के लिए, जुमला जबान पे जारी हुआ था, सिर्फ इसके लिए अर्ज कर रहा हूँ कि आपने कोई खामोशी जो हैरत से देखा कि मैंने लगा कि मुझे कि शायद कोई बात ऐसी है जिसे बिजारत की जरूरत पड़ गई। 1,24,000 रुपया में नजर डाली तो 313 को मुंतखब करके रसूल बना दिया, 313 में फिर न जाए कुदरत पड़ी तो 5 को निकाल के उन्हें लाजम बनाया, नहीं उन्हें लाजम बना नहीं दिया, इनके उन्हें लाजम होने का ऐलान कर दिया। पता नहीं क्या कह रहा हूँ, बात कहाँ तक पहुंच रही है। अगर परवरदिगार ही उन्हें लाजम बनाता तो 1,24,000 रुपया को बना देता, जी नहीं, अल्लाह ने उन्हें लाजम बनाया नहीं है। हमने आदम में अज़्म नहीं पाया, अज़्म यानी इस्तक़ामत नहीं है,
हौसला नहीं है मौका मिलता है आदत में, वो एक चीज हमने मना की थी उससे भी नहीं रुक सके। तो जो करेगा पूरी कायनात में से मुंतखब हुए तो निगाहे कुदरत में पांच अफराद शामिल है कि अल्लाह उन्हें उलुल अज़्म कह रहा है। उलुल अज़्म यानी साहिबे अज़्म, साहिबे इरादा, अज़्म यानी मजबूत इरादा, मजबूती के साथ अपने इरादे पे कायम रहना। पांच लोग के निगाहे परवरदिगार में जिन्हें उलुल अज़्म कहा जाएगा, तो जो करें आप इन पांच में से हमने जो कहा था कि ये पांच लोग नहीं है खुलासाए कायनात है, अरबों और खरबों लोगों में से चुन करके इस मंजिल तक आए हैं कि परवरदिगार आदम ने इन्हें साहिब शरीयत बनाया। इन पांच में से एक भी है जनाब मूसा, तो तवज्जो करें कुल लज्ब हमारे साहिब किताब नबी है, साहिब शरीयत नबी है, कलीमुल्लाह है। और अब कुरान मजीद जनाब मूसा की गुफ्तगू बयान कर रहा है, लकद अरसलना मूसा बिआयातिना, अहमियत को नजर में जनाब मूसा कोई छोटे मोटे नबी नहीं, कोई आम से नबी नहीं है, रसूल है, अब्दुल्लाह से पैगंबर है। और अब जिम्मेदारी बयान कर रहा है कुरान मजीद जनाब मूसा के लिए, लकद अरसलना मूसा बिआयातिना, हमने मूसा को कुछ निशानियां दे करके भेजा। तो शुक्रिया ये निशानियां क्यों दी गई और मूसा को क्यों भेजा गया, आसमी मोहम्मदा में दुर्वाते रहो। मूसा की जिम्मेदारी है, ड्यूटी है कि अपनी कौम को अंधेरों से निकाले, नूर की तरफ लाए, तारीकी से निकाले, रोशनी में लेकर के आए। ये काम किसका है, एक नबी का है। एक उलुल अज़्म पैगंबर की जिम्मेदारी है कि वो अपनी कौम को अंधेरों में न भटकने दे, हमने मूसा को निशानियां दे करके भेजा, अन आखिरी कौम का मिला जुल्मात के नूर के ताकि इसके जरिए से वो कौम को अंधेरे से निकाले, नूर की तरफ लाए। और तो जो यानी परवरदिगार कम से कम कौम को, उम्मत को, अपने बंदों को तारीकों में नहीं देखना चाहता, अंधेरे में नहीं देखना चाहता। ज्यादा नबियों को भेजता रहा, उन्होंने जो पैगंबर आया उसका वाकया बयान कर दिया, हाँ साथ साथ एक तरीका बयान किया काम क्या करना ये जहन में रखिएगा। मूसा को काम ये करना है कि जो कौम अंधेरे में है उसे रोशनी में लाना है। इसलिए खुद आप थोड़ा मंजूरी एतबार से सोचे, अभी बरादर हमारे कह रहे थे उससे कम कि कुरान मजीद को सिर्फ पढ़ा न जाए, वो किया है ये कोई इतना बयान नहीं है, ये शिकवा तो खुद कुरान को है अपने पढ़ने वालों से। 300 मकामात से ज्यादा कुरान मजीद में शिकवा है, ऐसी किताब नहीं है कि जिसका अदब सिर्फ सवाब का पहुंचाना हो। बाद अवकात अब देखिए ये सारी बातें जो है वो थोड़ा सा बेमौजू आ रही है। हम ये समझते हैं कि ईसाद सवाब कर रहे हैं, जबकि दर हकीकत वो सिर्फ इरसाद सवाब होती है। इरसाद सवाब अलग है, ईसाद सवाब
अलग है, इसको गौर करेंगे तो फिर बातें समझ आएंगे। सवाल पढ़े तो मंगल वाले मोहम्मद होगा। इंसान यानी भेज देना, ईसा यानी पहुंचा देना। तो इंसान सवाल बोल रहा है, इंसान सवाल बोल रहा है कि किस हद तक इंसान सवाल है और किस हद तक इंसान सवाल भी एक अलग मौजूद है। तो कुरान ये कह रहा है कि बेवकूफों के लिए किताब नहीं। एक बात बदला है, जनाब मूसा से कहा था, जनाब मूसा की कौम के लिए कहा था, बात खत्म हो गई। इसे कुरान में बयान करने का क्या मतलब? क्या जरूरत थी कि इसे आयत बना करके कुरान मजीद में महफूज कर दिया जाए और सुबह कयामत तक मुसलमान इस आयत के खिलाफ करता रहे? परवरदिगार तुम्हें मूसा को भेजा था, निशानियां ठीक थी, मूसा की जिम्मेदारी ये थी कि वो अंधेरे में भटकती कौम को रोशनी में लाए। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब कुरान मजीद जनाब मूसा को एक काम बयान कर रहा है, हमारे नबी को हमने तुम्हें भेजा, हमने जिम्मेदारी दी है, तो एक तरीका हम भी बता देते हैं कि एक आसान तरीका ये भी है कि इसके जरिए से अंधेरे में भटकते लोगों को रोशनी में लाया जा सकता है। तो तरीका क्या है? वो तकदीर हूं दे दिया मिल्ला। बहुत तवज्जो करेगा, ऐसा करो कि अपनी इस कौम को अल्लाह के दिनों की याद दिलाओ। अगर आप मेरे साथ हैं तो मैं थोड़ा सा तसल्लुफ करते हुए और दलाइल की रोशनी में तर्जमा कर रहा हूं आपके सामने। काम क्या करने जा रहा है मूसा कौम को अंधेरे से निकाल कर रोशनी में लाने के लिए? और अक्यर हूं मैं या अल्लाह। तवज्जो करें, इन्ना फी ज़ालिका लआयातिन लिकुल्लि सबारिन शकूर। दो लफ्ज भी रखे कुरान में इसी आयत। ऐसा करो मूसा कि अपनी कौम को अल्लाह के दिनों की याद दिलाओ। क्यों? फलसफा बयान कर रहा है कुरान। तो जब भी दलील बयान की जाती है तो हमेशा अकलमंदों के लिए होती है। और करेगा शुरू क्यों? इसलिए कि अल्लाह के दिनों में सब्र करने वालों और शुक्र करने वालों के लिए बहुत सी निशानियां हैं। कहां से ये निशानी? अल्लाह के दिनों में। लिहाजा अपनी कौम को अल्लाह के दिनों की याद दिलाओ। तो तवज्जो करेगा, यानी कुरान एक तरीका दे रहा है कि दुनिया में इस जमीन आसमान के हिलकत के बाद, इस चांद और सूरज के हिलकत के बाद, इस जमीन के ऊपर दिन और रात के गर्दिश के बाद से लेकर के उस अहद तक कम से कम कुछ दिन ऐसे हैं जिन्हें खुदा अपना दिन कहता है। तो आपको मालूम है कि दिन और रात जमीन की गर्दिश का नाम है। जमीन घूमती है तो ये बेबाक दिन और दिन के पीछे रात आती रहती है। तो हर गर्दिश का हर लम्हा खुदा की देता है, लिहाजा हर आने वाला दिन खुदा ही का दिन है। मगर इन सारे दिनों में से कुछ दिनों को खुदा ने अपनी जानी मंसूब कर दिया। तो जो मूसा तुम्हें काम यह करना है कि अल्लाह के दिनों की याद दिलाओ कौम को काहे के लिए, ताकि जो लोग अंधेरे में है वो रोशनी में आ जाए। काश मेरी गुफ्तगू पहुंच सके। एक सवाल पड़े मोहम्मद वाले तफसील उठाई तो एक बहुत तबीर मेरे साथ नजर आएगी कि अय्याम अल्लाह कौन से दिन, कौन सा दिन है जिसे अल्लाह का दिन कहा जाए? एक दिन तो कोई नहीं है जितना, इसलिए कि कुरान मजीद ने जमा का सेवा इस्तेमाल किया, यौम नहीं है याम नहीं है। वो कौन सा दिन है कि जो अल्लाह का दिन है और अल्लाह ये चाहता है कि उस दिन की याद मनाई जाए? तब जो करें अब मैं बहुत तेजी से गुजर रहा हूं ताकि उस नतीजे तक आपको लेकर के चलूं। वो जल्दी जल्दी जब आप तफसील बोलेंगे तो आपको तफसीर ये बताएगी कि साहब अल्लाह के दिन से मुराद बहुत और करेंगे।
वो दिन जिस दिन जनाबे मूसा बगैर वो आबियत अपनी कौम को लेकर के दरियाए नील से पार हो गए और अल्लाह ने फिरौन के चंगुल से बनी इसराइल को नजात दे दी, वो दिन अल्लाह का दिन है। और मैं इसको दरमियान बता दूं, मुझे कुल 45-50 मिनट वक्त दिया गया है, यदि आप इत्मीनान से सुने घबराएंगे कि ज्यादा आप बोलेंगे तो कहीं मौलाना जल्दी में करते हैं सभा दे जाएंगे। तफसीर के कहते के साथ जिस दिन जनाब मूसा अल्लाह ने मूसा और जनाब मूसा के कौम को फिरौन से नजात दे दी और खैरियत के साथ ये कारवां जो है वो दरियाए नील से उस पार उतर गया, वो दिन अल्लाह का दिन है। ये समय का नहीं, ये दिन नहीं है अल्लाह का दिन। फिर जिस दिन अल्लाह ने जनाब इब्राहिम को नमरूद के भरते हुए शोले से महफूज कर दिया, वो दिन अल्लाह का दिन है। एक साथ में और लिखा तो बहुत ज्यादा है, मैं दो तीन आपको बता रहा हूं। जी हो सकता है ये दिन अल्लाह का दिन हो, मगर असल में अल्लाह का दिन वो दिन है कि जिस दिन जनाब नूह की कश्ती कोहे जूदी में जाके ठहरी और अजाब का पानी खत्म हुआ और ये 82, 83, 84 अपराध को लेकर के एक नबी खुदा खैरियत से कश्ती से जमीन पे उसने कदम रखा, वो भी अल्लाह का दिन था। और दो जो कर दी लोग तीन नजर ये सामने आ गए, अल्लाह का दिन कौन सा दिन है कि जिस दिन अल्लाह ने जनाब मूसा की कौम यानी बनी इसराइल को फिरौन से नजात दी। दूसरा नजर गया का जिस दिन अल्लाह ने जनाब इब्राहिम को पलटते हुए सोलों से महफूज बनाया, आग को गुलाम बना दिया। तो जिस दिन अल्लाह ने जनाब नूह की कश्ती को खैरियत के साथ कोहे जूदी के ऊपर ठहराया और उसमें सवार अफराद बगैर वापिस जमीन पर उतरे तीन, बहुत तवज्जो करेंगे का ये वो दिन थे कि जिन्हें अल्लाह का दिन कहा जाता है। अल्लाह इन्हीं दिनों की याद कायम करने को कह रहा है, बहुत तवज्जो करने दीजिए। यानी अल्लाह के रब ने मूसा से ये कह रहा है कि आप अल्लाह के दिनों की याद कायम करें, अपनी कौम को अल्लाह के दिन याद दिलाए। इसका फायदा क्या होगा? तो फायदा ये होगा जो लोग ढेरों में हैं वो रोशनी में आएंगे। यानी तो मैं एक बात कहना चाह रहा हूँ, मुझे कुरान किसी तफसीर में कोई इतराज नहीं है, बिल्कुल दुरुस्त बात है। वो जनाब मूसा की कौम की गर्दन पर यह हक है कि उस दिन की याद मनाए जिस दिन अल्लाह ने उन्हें फिरौन से निजात दे दी। जनाब इब्राहिम की उम्मत को यह हक है और उनका यह फरीदा है कि उस दिन को बतौर यादगार हर साल याद उसकी मनाए जिस दिन अल्लाह ने नार को गुलनार बना करके जनाब इब्राहिम को महफूज कर लिया। जनाब नूह की उम्मत का यह फरीदा है अल्लाह की और शरी कि उस दिन को याद रखे और हर साल उस दिन की याद मनाए कि जिस दिन अल्लाह ने उन्हें अजाब से निजात दे दी। पर यह सवाल करूंगा कि तो उम्मत पैगंबर के लिए यह दिन कैसे, यह आयत कैसे काबिल अमल है? इसे अगर कुरान में रखा गया उम्मत पैगंबर इस आयत पे कैसे अमल करे? क्या आया कैलेंडर दुरुस्त किया जाए, वो दिन तय किया जाए जिस दिन जनाब नूह की कश्ती खुदी पर रहेगी उसकी याद मनाई जाए, जनाब इब्राहिम को भरते हुए सोलों से महफूज बनाया गया उसकी याद मनाई जाए, जनाब मूसा अपनी कौम को खैरियत से लेकर के दरियाए नील से उस पार उतर गए उसकी याद मनाई जाए। कुरान में इस आयत को रखने का हदफ क्या? ये सारे दिन अल्लाह के ही है। अदीनों में गुफ्तगू को मुख्तसर करते हुए एक जुमला कहना चाहता हूं, इतने अख्तलाफ के बावजूद तफसीरों ने एक नुक्ता बदला, एक नुक्ता बहरा दिया और वो क्या कि जिस दिन कोई कौम या कोई नबी बच जाए वो दिन अल्लाह का दिन होता। चाहे वो जनाब नूह का वाकया हो, चाहे जनाब इब्राहिम का वाकया हो, इन तीनों वाकयात को अगर निचोड़ेंगे एक नतीजा निकलेगा। यानी मुफस्सिर ये कहना चाहता है जिस दिन अल्लाह या कोई नबी या कोई उम्मत नजात पा जाए, महफूज हो जाए, वो दिन अल्लाह
कोई कुछ ऐसा हो जो उसी दिन आदम की मेहनत की बची हो, लूत की मेहनत की बची हो, इब्राहिम की मशक्कत की बची हो, सलमान पर मुकम्मल वाले शुरू से जवाब आपसे है एक दिन बाप का है, एक दिन
सामने गुंजाइश होती वक्त पे तो मैं आपके सामने दो चार वाक्य बयान कर देता किस किस तरीके से इन दिनों ने असर डाला है तारीख इंसानियत पर और लोगों को अंधेरों से खाई करके नूर की तरफ लाया। लोग तारीखी झंझारे लगाए लेकिन कितनी तेज कम की अपनी चलाओ चलिए सारे झगड़े छोड़ दे कौन सा दिन इंसान खुद ये देखा जाए कि वो दिन कौन सा है कि खुद अल्लाह जिसकी याद हर नबी को दिला रहा है हर पैगंबर हर नबी को वो कौन सा दिन है कि खुद खुदा याद दिला रहा है। आदम उन पांच नामों के जरिए से दुआ मांगो जलाल जमील अल्लाह ने यानी चाहे तौबा करना चाहते हैं तौबा कबूल कराना चाहते हैं तो हाँ जी बिल्कुल लाइक पांच नामों के जरिए से इस्तेफाक करें हवाई करो अब तक ये मनमरी मानतल मकबूल रब यानी ये मानतल आला रब फाक ने का मानता फाते और समावाते बदा रब के हसन मानतल मकसी रब के हुसैन जनाबे जिब्रील बयान करते गए जनाब आदम अपनी जबान के अल्फाज जारी करते गए जैसे का हजरत हुसैन पठेरो जिब्रील ठहरो ये नाम किसके हैं किसके नाम है कि जो जबान पे मेरी क्या हो रहे हैं क्या क्या हुआ तो शुरू के चार नाम वो थे कि जब जबान पे जारी किया तो सब रूह में सुकून उतर गया दिल में ठंडक का एहसास पांचवा नाम किसका है जैसे ही जबान पे आया दिल तड़प गया आंखों में अश्क उतर आया तब जनाब जिब्रील ने पूरी तारीख लिख कर बोला पूरा आशूर का दिन जनाब आदम के सामने बयान किया है ये हो क्या रहा है चले आगे बढ़ते जनाब इब्राहिम घोड़े पे सवार सफर कर रहे सबके हवाले मौजूद है वो खबर कुतुब में महफूज है अचानक घोड़े को ठोकर लगी मैं घोड़े के जनाब इब्राहिम जमीन पर पेशानी चोट आई खून जारी हो गया कि हम जैसा नबी नहीं है नबी हम जैसा होता ही नहीं फौरन मुतवज्जे हुए परवरदिगार कौन सी खता हो गई कौन सी गलती हो गई कौन सा गुनाह हो गया क्यों कमजोर के खून कमरे जमीन कोई गुनाह की गलती नहीं फिर का जब जिस जगह से तुम गुजर रहे हो ये जमीन करबला जमीन करबला हाँ जमीन करबला क्या खसूसियत इसकी पूरा वाक्य करबला जनाब इब्राहिम को सुना है तवज्जो जमीन करबला पे बैठ करके जनाब इब्राहिम खलील खुदा तवज्जो इस कदर गिरिया करते हैं कि उतना हिस्सा जमीन का आंसुओं से तर हो गया आखिर मेरे पिता कही उठे बारे ना मैं हुसैन इब्ने अली के साथ हूं तो उनके कातिलों से बेजार हूं मेरी लानत हो पादला के हुसैन के ऊपर मैं हुसैन के दरबार में जनाब मूसा को दर रहे पैर में ठोकर लगी अनुभा तकलीफ हो गया मालिक किस जो की सजा है फिर कातिल जमीन करबला से गुजर गए मैं चाह रहा हूँ सिर्फ तसलसो कायम हो जाए आपके जहन में और छोटे कि खुद खुदा कौन सा दिन याद दिला रहा है हर नबी को हर पैगंबर को क्या सवाल है तो बोला था जब मूसा को सुनाया गया अल्लाह आगे बढ़े आशूर का दिन आ गया मिले आपके सामने कितने गुफ्तगु है जिसे छोड़ गया और काट गया महसूस कर अल्लाह ने जलालुद्दीन सिद्दीकी तारीखुल खुलफा में लिखते हैं मौजूद कबीर में अल्लामा तबरानी ने लिखा
میں آپ کو حکمت عملی خود پروردگار کی سنت دکھا رہا ہوں. ان سب نے لکھا ہے تمام عالم اسلام کے بڑے بڑے علماء، ان میں سے جو نام میں نے کوئی معمولی آدمی لوگ نہیں ہے، انہوں نے لکھا کہ جس روز امام حسین شہید کیے گئے ہیں کہ سات روز تک سورج بالکل سو اس حد تک سو کہ جو دھوپ پڑتی تھی دیواروں پر تو دھوپ نہیں پتا چلتی تھی، وہ لگتا تھا جیسے کوئی سو چادر پڑی ہے دیوار پر. یہ امام طبرانی نے مجھے القبیر میں لکھا کہ سات روز تک پوری کائنات کا عالم یہ تھا. آگے سنو جلال الدین سیوطی تاریخ الخلفاء ابن حجر مکی اللہ، وہ کہتے ہیں کہ حسین بن علی کی شہادت کے بعد سات روز تک تمام مملکت اسلامی سے ایسے آثار اور ایسی خبریں موصول ہوتی ہیں کہ ستارے آسمان کے ایک دوسرے سے ٹکراتے ہیں. میں آپ کو حوالے دیے ہیں، اس میں کوئی حوالہ اپنے یہاں کا نہیں، بہت سے ایسے دعوے دار سامنے آئے جنہوں نے کہا کہ ہم نے خود ہی منظر دیکھا، کیسا لگتا تھا ستارے آسمان کے دوسرے سے ٹکرا رہے ہو. اللہ آگے دیتے ہیں کہتے ہیں چھ ماہ تک یہ جو آج آپ آسمان کا رنگ آسمانی دیکھتے ہیں، کہتے چھ ماہ تک مسلسل آسمان سو بجائے آسمان کے بھی کوئی آسمان بھی جانے دیکھتا تھا تو آسمان سو تھا. یہ تمام علماء اہل سنت بڑے بڑے ہیں، انہوں نے اسے لکھا. اب آئیے ایک تحقیق آپ کے سامنے رکھا. بعد میں آتے ہیں سدی بن جوزی، جب ایک بڑے عالم نامور عالم، انہوں نے لکھا تذکرۃ الخواص. اس نقطے کو اوپر بحث کرتے ہوئے کہتے ہیں آخر کیا سبب ہے کہ آسمان چھ ماہ تک سو، سورج ایک ہفتے تک اتنا سو کہ دھوپ کے بجائے لوگ یہ سمجھے کہ دیوار پہ کوئی سو کپڑا پڑا، کیوں آسمان کے ستارے آپس میں ٹکرا رہے ہیں، آخر اس کے پیچھے وجہ کیا؟ اب انہوں نے تذکرۃ الخواص میں لکھا اپنی ترجمہ، کہتے میں نے بہت غور کر کیا، ایک نتیجہ سامنے ہے، اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے کہ بیان کیا جائے. تو وہ کہتے ہیں توجہ ہے، وہ بات درست ہے، کہتے ہم نے ہوتا یہ کہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہم میں سے جب بھی کوئی انسان شدید غصے کے عالم میں ہو تو اس کا چہرہ سرخ ہو جاتا ہے، پروردگار عالم کا کوئی چہرہ نہیں ہے، اس کے وجود کا ظہور اس کی کائنات اور مخلوق سے. توجہ کر رہا کیا لطیف ہوتا ہے کاش میرے پاس وقت ہوتا، میں اصل میں اسی کو کھولنا چاہ رہا تھا، وہ کوئی نہیں کرتا کر کے بیان مجھے اسی کو کرنا تھا. وہ کہہ رہے کہ اصل میں پروردگار آدم کا ظہور اس کائنات میں اس کی مخلوق کے ذریعے سے ہے، کا اصول یہ ہے کہ اگر انسان شدید غصے کے عالم میں ہو تو اس کا چہرہ سرخ اور لال ہو جاتا ہے. اسی سرخی سے لوگ سمجھتے ہیں کہ اسے شدید غصہ ہے، شدید اذیت ہے، کا پروردگار اپنا چہرہ نہیں لے پا سکتا، لہذا اس نے پوری کائنات کو سرخ کر دیا اپنے غصے کے اعلان. سوال کروں گے پروردگار تجھے نہیں پتا کہ حسین شہید ہے، شہید زندہ ہوتا ہے، مالک شہادت پہ غم ہے ساتھ تو خوشی کا موقع ہے، حسین بن علی ایک منزلت کے اوپر فائز ہوئے، شہادت کا مرتبہ ملا ہے، دین بچا ہے، کچھ ایسا کر کہ کائنات میں ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگے اور پھولوں کی بارش ہونے لگے اور سورج سات دن تک غروب ہی نہ ہو، کائنات جگمگاتی رہے، کچھ ایسا ہو، یہ ہو کیا ہے؟ توجہ کریں آپ، یہ بڑی بڑی کتابیں یہ کہہ رہی ہیں. آگے بڑھو، امام طبرانی
आगे बढ़कर के एक वादे और मिलते हैं। वो कहते हैं कि आशूर का दिन, और इसको जोहरी से नकल किया है, और वो पूरा वाकया कि जोहरी ने बयान किया कि पर मुझसे अब्दुल मलिक ने पूछा कि आशूर साल 61 हिजरी में तुम कहां थे। उसने कहा कि मैं बैतुल मुकद्दस में था। कहा तुमने कोई अजीब चीज देखी? कहां? ये देखा कि बैतुल मुकद्दस में जहां कहीं भी कोई पत्थर उठाया जाता था उसके नीचे से ताला लगू लगता था। परवरदिगार उसने तो शहीद है, शहीद का हम कैसा खुशी मनानी है? मनाई करनी चाहिए नहीं? अरे जुमला सुने मामा जबरान क्या वो लिखते हैं कि जनाबे इब्ने अब्बास कहते हैं कि मैं आशूर के दिन सो रहा, माफ करें मैं थोड़ा सा वक्त आगे बढ़ गया, मगर मैं क्यों खत्म कर रहा तो मैं सो रहा। वो रवायत आपने सुनी जनाब उम्मे सलमा की, वो अपनी जगह पर आए जनाबे इब्ने अब्बास, पता अचानक ने ख्वाब में रसूलुल्लाह को देखा। अच्छा आग को गर्म कर सर पे मामा नहीं है, बालों में तो दाढ़ी का खाक है, सारा जिस्म लहू से तर है, पर पैगंबर के हाथ में एक शीशा है, कोई शीशी है जिसमें कोई सुर्ख रंग की चीज है। मैंने घबरा के कहा या रसूलुल्लाह यार की क्या कैफियत है? इब्ने अब्बास मेरा दूसरे मारा के या रसूलुल्लाह ये आपके चेहरे और बालों के ऊपर ये खाल कैसी जुमला सुने? वो इसके जिम्मेदार है। इब्ने अब्बास मैं करबला से आ रहा हूं। इब्ने अब्बास ने फिर पूछा ठीक है या रसूलुल्लाह पूरा के चेहरे और बालों के ऊपर इतनी खाल क्यों? अब ये जुमला सुने, इसकी कुछ रवायतें हमारे यहाँ भी है और वक्त नाम में गुंजाइश नहीं थी तो खुद चौथे इमाम ने बयान की। इब्ने अब्बास हुसैन की कब्र को क्या रसूलुल्लाह या आपके हाथों में क्या कैसे खून है हुसैन कैसे शीशे में क्यों लिया है? का खुदा ने मुझे जमीन पे भेजा था, मेरी ड्यूटी ये थी कि मैं हुसैन की शहर से निकलते वाले लोगों को इस शीशे में जमा करूं, इसे लेकर के बहिष्ट में आऊं। छठे इमाम बयान करते हैं कि उस वक्त से लेकर के आज तक और सुबह कयामत तक हुसैन इब्ने अली का बलबूत बहिश्त में उसी तरीके से रखा हुआ है, और जिसकी वजह से क्योंकि उस खून का इंतकाम नहीं लिया गया रह रह करके बहिश्त थर्राती है कांपती है। परवरदिगार ऐसे अदादारी कर रहा है, पैगंबर ऐसे अदादारी कर रहे हैं, कभी इब्ने अब्बास के ख्वाब में, कभी जनाब उम्मे सलमा के ख्वाब में। अब कुरान की एक आयत पढ़ करके मैं इस्तेमाल करूँ। कुरान कहता है या अय्युहल लजीना आमनू ला तुकद्दिमू बैने यदी अल्लाह व रसूलिह। ए साहिबान ईमान देखो कितने बड़े मोमिन लगा हूँ कि अल्लाह और उसके रसूल से भी आगे बढ़ जाओ, कितने तौहीद वाले बनने की जरूरत नहीं है, इतना शिर्क से परहेज की जरूरत नहीं है कि अल्लाह से भी आगे बढ़ जाओ, पैगंबर से भी आगे बढ़ जाओ। कुरान पे तवज्जो करना, खुदा ने पूरी कायनात के निजाम को दरहम बरहम कर दिया एक वाक्य की वजह से। वो वाक्य बहुत पतले सही नहीं बना तवज्जो करना, इसकी बशारत पैगंबर ने दी है जिसके ऊपर होने वालों की आरजू और तमन्ना काहे पर सहरा नहीं है। बल्कि सवा मदी लोग बाबा ये वाक्य कब होगा? आप होंगे कहीं मेरे लाल में मैं रहूंगी, अली होंगे कहीं अली भी ना होंगे, मैं रहूंगी कहीं बेटा तुम भी ना होंगे, कमरे बात बात के मेरे लाल से हो मेरी उम्मत के जवान मेरी उम्मत के मर्द हुसैन के मर्दों का मतलब करेंगे, औरतें हुसैन की औरतों का मतलब करेंगे। बाबा फिर उनकी जजा क्या होगी? कमरों की शिफात में करूंगा, फातिमा और शिफात तुम करना, और यूं नहीं हर मोहन फिर हमें हुसैन में रोज की होगी, उसके अलावा हर आंख रोजे कयामत रो रही होगी। फातिमा जो आंखें इस दुनिया में हमें हुसैन पे रो चुकी हूँ उनका हाथ पकड़ के खुद मैं बहिश्त में लेकर भी जाऊंगा। ये सब क्या है? तारीख की किताबें भरी पड़ी हैं अल्लाह से ज्यादा ये कदम आगे रसूलुल्लाह से ज्यादा दीनदार
पैगंबर से ज्यादा इस्लाम को समझने वाले अफराद तवज्जो करें अलीगो खत्म हो गई मेरे सभी लोग। पैगंबर ने वही में एक बशारत और दी थी का मेरे लाल फातिमा देखो गज़ब हुसैन की तासीर ये होगी कि हर गम धीरे धीरे कम होता है, गज़ब हुसैन धीरे धीरे आगे बढ़ेगा उरूज पे जाएगा। आप देख ले कि पैगंबर का कौर कितना सच्चा है, पहले अदाई पहले फर्शे अदा और आज के फर्शे अदा में कितना फर्क है, कितना वसात हो गई है गज़ब हुसैन में। कुल इस्तेमाल कर दिया देखो चूंकि आपके सामने अलग माने वाला है यानी करबला का वो शहीद कि जिसके गिरने ने खुद हुसैन के चेहरे के ऊपर आसारे शिकस्तगी पैदा कर दिया। अल्लाह वो शहीद कि जिसके मौत की खबर पे या जिसके घोड़े से गिरने की खबर पे हुसैन ने अली ने खतरा कहा है अब्बास आज से माते जागेंगी तो तेरे भरोसे सोती थी और आज से वो आंखें सोएंगी तो तुम्हारे खौफ से जागा करती थी। अल्लाह है किस कदर इत्मीनान है कितना भरोसा है आगे मोहम्मद को बीवियों को नन्हे नन्हे बच्चों को खुद हुसैन इब्ने अली को किसके ऊपर अबुल फजल अब्बास पर नहीं खुद अस्हाब की तमाम तर तवज्जो जिस जात के ऊपर है उसे अब्बास कहते हैं। चुनाचे आप देखें कि शब आशूर जिस वक्त जनाब अबुल फजल अब्बास नैजा और तलवार दिए हुए कयाम हुसैन की हिफाजत कर रहे हैं कहते जनाब सुबैर अटैन अपने खैमे से निकले और जनाब अब्बास के करीब आए आकर के खड़े हुए अब्बास अब घोड़े से नीचे आए मुझे आपसे कुछ बात करनी है। जनाब अब्बास ने घोड़े को रोक दिया तो जो है कि बात करने का मौका देख नहीं रहे फौजें बढ़ के हमला कर रही तो मुझे आपसे आपके बाबा की एक बात करनी है। अब्बास ने घोड़े को मोड़ा ना करके जनाब सुहैब के पास खड़े कई मौका तो नहीं कोई बात सुनने का उधर चूंकि तुमने बाबा का नाम ले लिया है आपको मालूम है कि आपके बाबा ने आपकी माँ से क्यों शादी की तो जैसे ही फिजा कहा है अभी वो मतलब इतना है कि जनाब अब्बास से का लड़ाई भी लड़ाई का असर यह है कि रकाबे टूट गई घोड़ा कुछ से छुट गया आंखों में आंखें डाल करके जनाबे सुहैब की जनाबे पास ने खुतरा कहा सुहैब तुम मुझे शुजात दिलाने आए हो मैं तुम्हें वो दिखाऊंगा जो तुमने कभी ना देखा होगा। ये वो हौसला है जनाबे अब्बास के दिल में वो अरमान है अभी ना सही अभी इमाम ने मुझसे एक शब्द की मोहलत मांगने को कहा है मगर सुबह तो होगी मगर जंग तो होगी तब मैं बताऊंगा कि वाकई अली का शेर जंग कैसे करता है। मगर अल्लाह ने ये वो अरमान था कि जो अब्बास के दिल में रह गया और इस अरमान का तस्करा खुद हुसैन इब्ने अली ने आकर के किया है उस वक्त कि जब हुसैन जंग करते हुए तराई के किनारे आए हैं अभी तो और उससे पहले एक फकरा कहते एक मंजिल आई है कि जब सब शहीद हो गए अब जनाब अब्बास हुसैन इब्ने अली के पास आए हैं। अल्लाह अकबर एक जुमला कह रहा हूं अभी तो शायद आप महसूस कर लें और क्या है मौला अब दिल सीने में तंगी करता है आका अब सीने में दिल तंगी करता है जिन बच्चों को अपनी आगोश में पाला जिन्हें अपने आगोश में तरबियत की परवान चढ़ाया जिन्हें सिखाया उनके लाशें अपने सामने देखे दिल सीने में तंगी कर रहा है। इमाम ने सर झुका के एक जुमला कहा अब्बास तुम्हें कैसे मुख्तलिफ भेज दूं तो मेरी फौज के अरसदार हो अब आपका ये सुना रहा है मौला वो फौज कहाँ है जिसका मैं अलमदार हूँ मौला वो फौज कहाँ है कि जिसका मैं अलमदार हूँ आपका अलमदार तो वही होना चाहिए जहाँ फौज हो
مجھے استعمال ہو گئی, کہتے ہیں مشکل مہر حسین نے علی کیا کریں کہ مطلب بچوں نے حسین کی مشکل کو آسان کر دیا. خیموں سے آواز بلند ہوئی, اللہ تعالی اللہ پیغام بیٹے سے باہر میں گیا تب پانچ جن کے لیے باہر میں جانا, پہلے بچوں کے لیے پانی کی کوئی سبھی کرو. جناب عباس آئے ہیں اس خیمے میں داخل ہوئے جہاں مشکلیں رکھے ہوئے تھے, عجب منظر ہے دیکھو. اور آپ یہ کہتا ہے کہ جناب عباس جب خیمے میں داخل ہوئے ہیں پردے کو اٹھا کر کے تو ایسا منظر دیکھا کہ چھوٹے چھوٹے بچے مشکلہ وہ مش کہ جس میں کسی حد تک کوئی نمی اتنی باقی ہوئی, مجھے اپنے اپنے سینوں اور شکم سے لگائے ہوئے زمین کے اوپر لیٹے ہوئے ہیں. نظریں جناب عباس پر پڑی, سوالیہ نظر ہے. امام نے کہا لاؤ بچوں مشکلہ میرے حوالے کرو, میں دریا پہ جاتا ہوں پانی کی زمین کے لیے. بس ایسے ننھے ننھے بچوں میں جان پیدا ہو گئی. سب سے پہلے چار برس کی بکری جی سکینہ ایک مشکیدہ دیے ہوئے دوڑتی آئی, چچا پانی لانے جا رہے مشکیدہ آتے ہیں سارے بچوں کو اکٹھا کر کے. تنوی یہ بچی کہتی ہے بچوں دیکھو خبردار, اب کوئی التش نہ کہے, اب کوئی حال پیاس نہ کہے, اس لیے کہ میرا چچا پانی کے لیے جا رہا ہے. تھوڑی دیر کی پریشانی ہو رہے تھوڑی دیر اس اذیت کو برداشت کر لو. سکینہ نے لا کر کے مشکیدہ عباس کے حوالے کر دیا. ہاں دیو عباس کہنے میں آئے ہیں, بیویوں سے رخصت ہوئے ہیں, گھوڑے پہ سوار ہوئے ہیں, نکلے ہیں میدان میں آ کر کے. علی کا شیر تنہا اتنے دشمنوں سے جنگ کرتا ہوا اپنے آپ کو ترائی تک پہنچاتا ہے. ہاں دیو گھوڑے کو فرات میں اتار دیا, مشکیزے کو بھرا ہے, چلو میں پانی لیا ہے. اب بڑی تفسیریں لکھی گئی اس کی, مگر صاحب محدثین نے بتا لکھا ہے کیا وجہ ہے کہ جناب عباس نے چلو میں پانی لیا. کچھ کہتے ہیں پانی پینا چاہتے تھے, سکینہ کی بڑا سے ادا گئی, کوئی کہتا حسین کی بڑا سے ادا گئی. یہ نظریہ اور ہے, اور وہ کیا ہے کہتے ہیں اصل 21 رمضان کی شب تھی, حسین امیر المومنین کی شہادت کے سو قریب تھی, سب سے ابھی رخصت ہو چکے تھے. آخر میں عباس کو بلایا, کچھ دیر تک اپنے بیٹے کو اپنے سینے سے لگائے رکھا. امام کبھی بازوؤں کو چومتے تھے, کبھی عباس کے رخسار کو چومتے تھے. عباس باپ کے سینے پہ سر رکھے ہوئے, آخر مہمان نے ایک فقرہ کہا, ول عظیم اے میرے لال عباس ذاکا یوم عاشورا, اے میرے لال عباس دیکھو جب عاشور کا دن ہو وہ دخلت المشروع اور تو فرات میں داخل ہو, یا کم تشریف فرما اے میرے لال عباس خبردار پانی نہ پینا یہاں تک کہ تیرا بھائی حسین پیاسا ہو. اب علماء کہتے ہیں کہ چونکہ امیر کائنات نے اپنی جانب سے یہ تربیت کی تھی, عباس کی یہ وصیت کی تھی, عجب نہیں فرات میں اترے ہو, بابا کی وصیت یاد آئی ہو, چلو میں پانی لے کر کے لے جا کر تجھے روک دیا ہو, بابا وصیت یاد ہے, بابا کے پاس یاد میں پانی ہے, چلو میں فرات ہے, لبوں پہ پیاس ہے, مجھے مجال ہے کہ پانی لبوں تک آئے. عباس نے پانی کو واپس فرات میں پھینکا, مشکیزے کو لے کے گھوڑے پہ سوار ہوئے, چلے ہیں ابھی لو بازو قلم ہو گئے, اب مشکیزہ بچانا ہے. مقتل لکھتا ہے کہ عباس نے مشکیزے کو اپنے زانوں کے اوپر رکھا, اپنے آپ کو مشکیزے کے اوپر اس طریقے سے جھکا دیا کہ تیر بدن میں لگتا رہے, مشکیدہ محفوظ رہے. ایک تمنا ہے اے میرے مالک کسی طریقے سے یہ پانی پیاسے بچوں تک پہنچ جائے. گھوڑا تیزی سے خیمے کی داری بڑھ رہا ہے, مگر ایک تیر آ کر کے عباس کی آنکھوں میں لگا, ایک ہاتھ مشکیدے میں لگا, اے امیرو پانی بہ گیا. عباس نے گھوڑے کو موڑا, کسی نے گوٹ مارا, اب شیر زمین کربلا کی جانب حسین کو آواز دی, امام اٹھے ہیں تم اکسیا پڑھتے ہوئے, کیا ہے ابھی الان کسرا تحری, اے میرے بھائی اے تیرے گرنے نے حسین کی کمر توڑ دیا, حسین چلے تو ہے. عباس کے سرحانے آئے, زانوں کے سر کو رکھا, عجب انداز ہے خدا کسی بھائی کو بھائی کا یہ بندر نہ دکھائے. اے بھائیہ کوئی خواہش ہے کوئی تمنا ہے کیا
یہ تمنا ہے جب اس دنیا میں آیا تھا میں نے سنا ہے کہ آپ کے چہرے کی زیارت کی تھی اب میں اس دنیا سے جانا ہوں میں یہ تمنا ہے آخری بار آپ کا دیدار کرے یہ بھیا کو کیوں نہیں زیارت کرتے کہا ایک ہاتھ میں تیر ہے ایک خون جمع ہے امام میرے جا کے دم سے خون صاف کیا عباس نے آنکھیں کھولی ہچکی آنے کو ہے دم نکلنے کو ہے بھیا عباس ارے ذرا ٹھہرو خواہش میری بھی تو پوری کرتے جاؤ عباس کے لیے بہت مشکل گھڑی ہے آقا بیان کرے اب وقت نہیں ہے کہو بھیا ارے جب سے تو پیدا ہوا ہے تو نے ہمیشہ آقا کہا ہے اے عباس کیا میں تیرا بھائی نہیں ہوں ایک مرتبہ بھائی کہہ دے عباس نے بھائی کہا بچوں نے مشکیدہ پھینک دیا پیاس بجھ گئی اب کوئی بچہ زبان پہ پیاس کا شکوہ نہیں اللہ آپ لوگ تشریف رکھے آج اتنا مولانا صدر ممتاز کے بعد ہمارے ایک تعلیم کی اور مجلس یہاں پہ ہونی ہے اس کے بعد توقعات کراؤں گی میں آواز دینا چاہوں گا تشریف لائیں اور آپ جب یہ مسائل پڑھیں گے تو اس وقت توقعات کرام ہوں گے ان شاء اللہ میں آج اتنا مولانا صدر ممتاز صاحب سے گزارش کر رہا ہوں تعلیم کو ایک کر بنا کے ہمارے سے نہیں کیے حسین مولانا سید محمد ابن عباس صاحب رحمنا الله من قرع الفاتحة والجنة للواقع
الموحدين والنار للمشركين والكافرين الصلاة والسلام على المصطفى الأمجد المحمود الأعمى أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصداق الهدى وسفينة النجاة صلى الله عليه وسلم انتہائی محترم معزز سامعین اکرام عزاداران سید الشہداء ماتم داران مسجد کربلا ایک مکمل اور انتہائی بصیرت افروز تقریر آپ ان لوگ سے سماعت کر چکے ہیں عزیزو ایسے میں دوسرے آنے والے ذاکر کے لیے بڑا امتحان ہوتا ہے کہ جب مجمع کی ایک مکمل تقریب سن چکا ہو ظاہر سی بات ہے تقاضۂ بشریت ہے کہ جس کچھ دیر کے بعد احساس تھکن محسوس کرتا ہے یہ بشریت کا تقاضا ہے کہ جسم تھکتا ہے لیکن عزیزوں بھروسہ ہے اس پر شہدا کی برکتوں کا کہ جہاں پر آنے کے بعد یہ تو طے ہے کہ جسم تھکتا ہے یا تقاضا ہے بشریت ہے لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ تھکن جسموں کو ہوتی ہے جذبوں کو نہیں ہوا کرتی عزیزوں میرے پاس دوسرا امتحانی مسئلہ یہ ہے کہ وقت بہت کم ہے جس کا تذکرہ بھی جن لوگ دعویٰ بھی بار بار کر رہے تھے اور میرے ساتھ بھی وہی مسئلہ ہے کہ مجھے تقریباً 25-30 منٹ کا وقت منتظمین کی جانب سے دیا گیا ہے جس میں گفتگو کو سمیٹنا ہے لہذا پوری کوشش ہے کہ اس وقت کے اندر گفتگو کو تمام کر دوں تنہیدی مناظر میں جانے کا بالکل وقت نہیں ہے گزارش ہے تو ذرا پیچھے بیٹھنے ذرا دیر کے لیے آپ کے آنا ہے بہت جلدی ان شاء اللہ گفتگو تمام ہو جائے گی ایک مل جل کے اور سلام پڑے گا بس ترہیدی مناظر میں جانے کا بالکل وقت نہیں ہے اللہ کا مقدس نبی اپنے نواسے کے حوالے سے کہہ رہا ہے میرا لال حسین ہدایت کا چراغ ہے اور نجات کا سفینہ ہے اللہ اکبر نبی کریم نے میرے مولا حسین کی ذات کو چراغ سے تشبیہ دی ہے میرا مولا چراغ ہے عزیزو آپ بہتر جانتے ہیں کہ جب کہیں بھی کسی جگہ کسی مقام پر کوئی چراغ روشن ہوتا ہے اور چراغ کی روشنی پھیلتی ہے نور پھیلتا ہے روشنی پھیلتی ہے تو یہ پھیلنے والا نور یہ پھیلنے والی روشنی کبھی یہ فرق نہیں کرتی کہ اس روشنی سے فیلیاب ہونے والا اپنا کون ہے پرایا کون ہے لہر کون ہے اپنا کون ہے نہیں میرے عزیزوں جب چراغ کی روشنی پھیلتی ہے تو ہر وہ شخص اس روشنی سے فیض حاصل کرتا ہے جو اس روشنی کے نزدیک آ جائے جو اس شراب کے نزدیک آ جائے اب عزیزوں تعجب نہ کریے کہ در حسین پر ہر مکتب فکر کے افراد نظر کیوں آتے ہیں یہاں مسلم بھی آتے ہیں یہاں شیعہ بھی آتے ہیں یہاں مسلم بھی آتے ہیں یہاں غیر مسلم بھی آتے ہیں یہاں کافر بھی آتے ہیں یہاں کلمہ پڑھنے والے بھی آتے ہیں عزیزوں وجہ یہی ہے میرا مولا تو ہے ہی چراغ لہذا جب چراغ حسینیت جلتا ہے تو جو اس کے قریب آتا ہے اسے حسینیت پھیل دیتی ہے بقول شاعر
نہ کیجیے کہ جب فرش اعلیٰ ہے حسین مشتاق ہے تو پھر ہر وقت جبر فکر کا انسان اس فرش کو کیسے نظر آتا ہے اور آج کائنات کے کوشے کوشے سے حسین حسین کی یہ پوچھنے کی صدایں آخر وجہ کیا ہے کہ دنیا میں ہر واقعہ بڑھتے ہوئے وقت کے ساتھ دھیرے دھیرے سجم انسانی سے مو ہوتا چلا جاتا ہے. علی لوگرہ تاریخ آدمیت پر اور تاریخ بشریت پر ایک نگاہ ڈالیں تو ابتدائے آفرین سے لے کر آج تک سب دیرداس پر نہ جانے کتنے حادثات و واقعات نے اپنی جگہ بنائی, لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا رہا گزرتے ہوئے وقت نے واقعات کے پیروں میں بیڑیاں ڈال دی اور گزرتے ہوئے وقت کی گرد نے واقعات کے خدشات کو مستحل کر دیا. لوگوں کے ذہنوں سے دھیرے دھیرے واقعات مٹتے چلے گئے, ختم ہوتے چلے گئے. انسانی ذہن کا تقاضا ہے کہ جیسے جیسے وقت گزرتا ہے واقعات ذہن انسانی سے دھیرے دھیرے ختم ہوتا چلا جاتا ہے اور واقعے کا اثر بھی قلب و دماغ بشر سے دھیرے دھیرے مٹتا چلا جاتا ہے. چاہے واقعات جتنا اہم ہو لیکن وقت گزرتا ہے تو قلب و دماغ اس واقعے کے اثر سے دھیرے دھیرے آزاد ہونے لگتا ہے. ابھی تو میرے پاس وقت میں گنجائش نہیں, میں کیا کروں, لیکن ذرا سا آپ متوجہ کر متوجہ ہوں اور ذرا سا کر میری گفتگو پر توجہ دے. دیکھیں انسان کی زندگی میں سب سے اہم رشتہ والدین کا اولاد سے ہوتا ہے. خدا دنیا کے جتنے بیٹے ہیں ان کے ماں باپ کو سلامت رکھے, لیکن مثال کے طور پر اگر کسی بیٹے کا باپ مر جائے, کسی کی ماں دنیا سے چلی جائے, تو دیکھو انصاف سے بتائیں وہ بیٹا سسک سسک کے روتا ہے یا نہیں روتا ہے, جاڑے مار مار کے فریاد کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے. لوگ سمجھاتے ہیں بیٹا رو رہا ہے, لوگ گھر بنا رہے ہیں بیٹا سسکیاں دے رہا ہے, لوگ آبو بیدا پیش کر رہے ہیں بیٹا کہہ رہا میں کیسے آبو بیدا قبول کروں, میرے باپ کا راشا رکھا ہوا ہے, میرے باپ کی میت رکھی ہوئی ہے. عزیز و دھیرے دھیرے وقت آگے بڑھا, اس لوگ قبر کا انتظام ہوا, میت قبرستان کی طرف چلی اور ادھر اس میت کو قبر کی آگ کے حوالے کیا گیا. اب دھیرے دھیرے وہ بھرتی بھی ڈالے سسکیوں میں تبدیل ہونا شروع ہو گئی, آنسو جاری ہے سسکیاں جاری ہیں, لوگ سینے سے لگا کے بیٹے کو گھر کی طرف لے کے چلے, کچھ وہ دور گزرا, اب دھیرے دھیرے پانی بھی پی لیا, اب تھوڑی سی ابتدا میں قبول کر لی, دو دن گزرے تو دھیرے دھیرے سسکیاں بھی کم پڑ رہی ہیں, اب آنکھوں میں آنسو ہیں, آنکھیں اشکبار ہیں, چہرے پہ درد و غم کے آثار ہیں, لیکن دھیرے دھیرے وہ دور گزرا, دس دن گزرے, بیس دن گزرے, اب آنسو بھی دھیرے دھیرے خشک ہونے لگے, اب دنیا کے کاروبار میں دھیرے دھیرے حصہ بھی لینے لگا, چالیسواں ہو گیا, دو مہینے گزر گئے تو دھیرے دھیرے قرض کے آثار بھی ختم ہو گئے. اب جب کبھی کوئی ذکر کرتا ہے تو آنکھیں اس کے بعد ہو جاتی ہیں, اس کے بعد پھر وہی دنیا ہے, حالات ہیں, دنیا کی مصروفیتیں ہیں, چھ مہینے گزر گئے تو اب تو تذکرے پر ہر بار آنسو بھی نہیں آتے, کبھی آنسو آئے کبھی چہرہ ایسے ہی رہا. دھیرے دھیرے سال بھر گزر گیا, دو سال گزر گئے, اب تو عالم یہ ہے کہ کبھی کبھی مسکراہٹوں کے ساتھ باتیں ہو رہی ہیں, مسکراہٹوں کے ساتھ ذکر ہو رہا ہے, میرا باپ یہ کیا کرتا تھا, میری ماں ایسے کیا کرتی تھی. یعنی خلاصہ یہ ہے کہ ہر گزرتے وقت کے ساتھ واقعات کا اثر قلب و دماغ سے ختم ہوتا چلا جاتا ہے. میرے عزیزو پوری کائنات میں ایک واقع شہادت حسین ہے, ایک واقع کربلا ہے جو کل بھی تازہ تھا آج بھی تازہ ہے قیامت تک تازہ رہے گا. یعنی اس واقعے نے وقت کے قدموں میں زنجیریں ڈال دی ہیں, موت ہر شے پر غالب آتی ہے لیکن واقع کربلا نے موت کو بھی مغلوب کر دیا ہے. وقت کے سیلاب میں ہر کچھ کو تر پایا جائے گا, بس وقت نامے حسین ابن علی رہتا رہے گا. آج بھی تازہ ہے, قیامت تک تازہ رہے گا. اس واقعے کا اثر قلب مومن پر کل بھی ویسے ہی تھا, آج بھی ویسے ہی ہے.
قیامت تک رہے گا. اور میرے امین اور ایسا نہیں ہے کہ گزرتے ہوئے وقت کے ساتھ واقع کربلا کو روکنے کی اور اس فکر کو ختم کرنے کی کوششیں نہیں ہوئی. نہیں, ہر دور میں حکومتوں نے اپنی ساری توانائیاں اس فکر کو ختم کرنے کے لیے صرف کر دی. تلواریں چمکتی رہی, نیزے لچکتے رہے, تیر چلتے رہے, مظلوموں کے خون سے زمین لالازار ہوتی رہی, سر و تن میں جدائی ہوتی رہی, عزاداروں کا خون بہتا رہا. اور عزیزوں, گزرے ہوئے وقت کے ساتھ دور حاضر تک آج بھی وہی عالم ہے. بموں کے دھماکے ہو رہے ہیں, گولیاں چل رہی ہیں, عزاداروں کا خون بہ رہا ہے, لیکن ذکر مظلوم کر بھی اسی آب و تاب کے ساتھ تھا, آج بھی اسی شام سے ہو رہا ہے, قیامت تک ہوتا رہے گا. یہ ذکر نہ کل مٹا تھا, نہ آج مٹا ہے, نہ قیامت تک مٹے گا. عزیزو, کائنات میں دو ہی معجزے ایسے ہیں کہ جن کا کوئی جواب نظر نہیں آتا. یوں تو ہر معجزہ کا جواب ہے, لیکن یہ دو عجب انوکھے معجزے ہیں. ایک معجزہ رسول کریم کا ہے, ایک معجزہ میرے مولا حسین کا ہے. رسول کے معجزے کو قرآن کہتے ہیں, حسین کے معجزے کو اللہ تعالی کہا جاتا ہے. یہ تذکرہ نہ کل ختم ہوا تھا, نہ آج ختم ہوا ہے, نہ قیامت تک ختم ہوگا. عزیزوں, آج دنیا پیسے کرتی ہے, دنیا کہتی ہے جیتا کون ہے, ہارا کون ہے, فتح کس کی ہوئی ہے, شکست کس کی ہوئی ہے. یہ صحیح ہے کہ کربلا کے تپتے صحرا میں تلوار یزید بنون کی چلی اور سر میرے مولا مظلوم کا کٹا. لیکن میرے عزیزوں, معیار فتح و شکست تلوار کا چلنا نہیں ہے, سر کا کٹنا نہیں ہے. یہ نہ دیکھو تلوار کس کی چلی ہے, سر کس کا کٹا ہے, یہ دیکھو مقصد کس کا باقی رہا, کس کا مقصد ختم ہو گیا. اللہ اکبر, مقصد یزید کیا تھا؟ تفصیل نہیں بیان کر سکتا, صاحبان علم کا مجمع ہے. مقصد یزید یہی تو تھا, نام خدا نہ رہے, نام رسول نہ رہے, نام دین نہ رہے, ذکر شریعت نہ رہے, احکام شریعت نہ رہے, نمازیں نہ رہے, سجدے نہ رہے, اذانیں نہ رہے, مصلی نہ رہے. مقصد حسین کیا تھا؟ دین بچے, نام خدا بچے, نام رسول بچے, نمازیں بچے, مصلی بچے, سجدے بچے. باقی جو آج کائنات کے گوشے گوشے میں سینکڑوں ہزاروں لاکھوں اور کروڑوں مسجدوں کے میناروں سے اٹھتی ہوئی اذانوں کی آوازیں نہیں ہیں, یہ اعلان فتح حسین ہے. جو آج مسجدوں کے میناروں سے ہو رہا ہے, یہ نہ دیکھو سر کس کا کٹا, یہ دیکھو مقصد کس کا باقی رہا. مسلح بتائیں گے فتح حسین کی ہے, سجدے بتائیں گے فتح حسین کی ہے, نمازیں بتائیں گی فتح حسین کی ہے, اذانیں کہیں گی فتح حسین کی ہے. جہاں پہ دین خدا کا نظام باقی ہے, خدا کا نام محمد کا نام باقی ہے, جہاں میں ذکر شہید استقام باقی ہے, جہاں میں ذکر شہید استقام باقی ہے, شہادت ہوتی ہے. نبی کا لال, نبی کا چین, نبی کا لال, شہِ مشرقِ عین زندہ ہے. یزید مر گیا لیکن حسین زندہ ہے. سلام علیکم. آج نمازوں کی آوازیں, نمازوں کی تکبیروں کی آوازیں, اذانوں کی صدائیں بتائیں کہ فتح کس کی ہوئی, شکست کس کی ہوئی, مقصد حسین کیا تھا. دین بچے, اسلام بچے, شریعت بچے, سجدے بچے, عبادتیں بچے. عزیزوں, اگر آج کائنات میں نمازوں کا ذکر ہے تو پھر فتح حسین کی ہے. اسلام تو بچ گیا, اسلام تو قیامت تک کے لیے بچ گیا. اب سوال یہ ہے کہ اس مقصد حسین کو کون آگے بڑھائے گا. دیکھیے ابھی تو بس ختم کر رہا ہوں گفتگو, لیکن مقصد حسین ہماری زندگی کے لیے کتنا ضروری ہے. یہ فرش عزا جو ہم ذکر حسین کے لیے بچھاتے ہیں,
بڑی عظیم جگہ ہے، یہاں ذکر حسین ہوتا ہے، لیکن عزیزوں مقصد حسین ذکر حسین بھی ہے، فکر حسین بھی ہے۔ ذکر کے ساتھ اگر فکر حسین نہ پیدا ہوئی تو پھر مقصد عزاداری ادھورا ہے۔ اس لیے کہ کربلا کے تخت صحرا میں میرے مولا نے آواز استغاثہ بدل کی تھی، آپ سنتے ہیں نا علماء خدوا سے، میرا مولا کیا کہہ رہا تھا، حل من ناصرین ینصرنا، حل من مغیثین یغیثنا، حل من معینین یعیننا، کون ہے جو میری مدد کرے، کون ہے جو میری نصرت کرے۔ عزیزوں بچپن میں جب علماء اور خدوا کی زبانی سنتا تھا کہ میرا مولا کربلا کے صحرا میں آواز استغاثہ بدل کر رہا ہے، اور اس کے بعد علماء اور خدوا بیان کرتے تھے کہ ادھر میرے مولا کی آواز استغاثہ گونجی، ادھر ایک مرتبہ ملائکہ کی صفیں آگے بڑھی، آقا ہمیں اجازت دیں ہم چشم زدن میں اس بولی یزیدی کو فنار کر دیں۔ میرا مولا کہتا ہے نہیں ملائکہ، نہیں فرشتوں، پلٹ جاؤ، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ ملائکہ چلے گئے، پھر میرے مولا نے بھی آواز بلند کی، زافر جن اپنے رسالے کے ساتھ آگے بڑھے، جنوں کا لشکر آگے بڑھا، آقا ہمیں اجازت دیں چشم زدن میں اس فوج یزید کو فنار کر دیں، نہیں زافر پلٹ جاؤ، نہیں جنوں چلے جاؤ، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ جن بھی واپس ہو گئے، پھر میرے مولا نے بھی آواز بلند کی۔ مزید بچپن میں جب یہ واقعات سنتا تھا نا، ذہن پریشان ہو جاتا تھا، فکر پریشان ہو جاتی تھی، مولا پھر مقصد کیا ہے، یا تو مدد قبول کر لیجیے، یا آواز استغاثہ نہ بلند کیجیے۔ لیکن جیسے جیسے عمر بڑھی، فکر بڑھی، شعور بڑھا، علم بڑھا، تو پتا چلا مقصد حسین کیا ہے۔ اللہ اللہ، میرا مولا جس نصرت کے لیے پکار رہا ہے، مقصد حسین فوج یزید کو فنار کرنا نہیں ہے، فوج یزید کو مٹانا نہیں ہے۔ اگر یہ مقصد ہوتا ابھی اللہ آنے والا ہے، اگر مقصد حسین فوج یزید کو مٹانا ہوتا تو نہ فرشتوں کی ضرورت تھی، نہ جنوں کی ضرورت تھی، فقط وجود غازی عباس کافی تھا۔ لیکن ابھی جو مقصد حسین کو یہ تھا ہی نہیں کہ فوج یزید مٹ جائے، یزید کا لشکر مٹ جائے، مقصد حسین یزید کو مٹانا نہیں تھا، مقصد حسین فکر یزید کو مٹانا تھا۔ اور اس کے لیے نہ فرشتوں کی ضرورت تھی، نہ اس کے لیے جنوں کی ضرورت تھی، اس کے لیے ہم جیسے عزادار چاہیے، اس کے لیے ہم جیسے حسینی چاہیے۔ باقی تو یہ سمجھیے گا کہ وہ آواز استغاثہ فقط 1400 سال پہلے گونجی تھی، نہیں آج بھی فضاؤں میں وہ آواز استغاثہ گونج رہی ہے۔ میں نے جس دین کے لیے، جس شریعت کے لیے اپنا سر کٹا دیا، تم میں سے کون ہے جو ہے میں نے اس مقصد کو آگے بڑھائے؟ باقی تو فرشی ہماری چیز یہ مشتا ہے، ذکر حسین بھی ہو، ذکر حسین بھی ہو، ترے حسین پر آؤ تو اس بات کا خیال رکھو کہ اگر دعوی عشق ہے کر، دعوی عشق ہے کر، عشق میں سچائی ہو، ذکر مولا ہے تو پھر فکر بھی مولا ہی ہو۔ صلوات پڑھے پر محمد کو ختم کر دی۔ میں نے گفتگو دامن وقت بالکل ختم ہو گیا جو مجھے وقت دیا گیا تھا، کہ فرش ادا کتنی عظیم جگہ ہے۔ ہمارا عقیدہ ہے نا کہ جب یہ فرش بچھتا ہے تو یہاں انبیاء بھی آتے ہیں، یہاں معصومین بھی آتے ہیں، کتنی عظیم جگہ ہے۔ ہم اس فرش پر آ کے بیٹھ جائیں جہاں انبیاء بیٹھے ہوں، جہاں معصومین بیٹھے ہوں۔ میں اکثر اسی لیے اپنے نوجوانوں کو ایک پیغام دیتا ہوں، نوجوانوں اس فرش ادا پر آنے کے بعد بہت معطل ہو جایا کرو، نہیں پتا کس کے پہلو میں رسول بیٹھے، کس کے پہلو میں امام بیٹھے۔ اللہ اکبر، عزیزوں کتنی عظیم جگہ ہے کہ ہم وہاں آ کے بیٹھ جائیں جہاں امام بیٹھے ہو، جہاں معصومین بیٹھے ہو۔ لیکن ہاں جسارت نہ ہو تو جملہ کہہ دوں، ایک شرف اس سے بھی بڑا ہے، یہ بہت بڑا شرف ہے کہ ہم وہاں آ کے بیٹھ جائیں جہاں انبیاء بیٹھے ہوں، جہاں امام بیٹھے ہوں، جہاں معصومین بیٹھے ہوں۔ لیکن اس سے بھی بڑا شرف یہ ہے کہ اس فرش ادا سے اٹھے تو کوئی حبیب بن کے اٹھے، کوئی مسلم بن کے اٹھے، کوئی باپ بن کے اٹھے، کردار میں ایسی حسینیت پیدا ہو جائے کہ دنیا ہمارے کردار کو دیکھ کے کہے جب حسینی ایسے ہیں تو پھر حسین کیسا ہوگا، جب حسین کے چاہنے والے ایسے ہیں تو پھر ان کا آقا کس منزل پر ہوگا۔ بس میرے عزیزوں،
مقصد فرش ہزار یہی ہے، ذکر حسین بھی ہو، فکر حسین کی ترویج بھی ہو، اللہ ماننے والا ہے نافی تو، لیکن اگر اس علم کو اٹھانے کے بعد بھائی کے دل میں بھائی کی وفاداری کا جذبہ نہ پیدا ہوا تو پھر مقصد علم ادھورا ہے۔ علی اکبر کا تابوت آئے گا، شہزادے کا تابوت اٹھے گا، بہت مقدس ہے وہ ہاتھ جو اس تابوت کو اٹھائیں، بہت مقدس ہے وہ آنکھیں جو ہمیں علی اکبر میں گریا کریں، لیکن علی اکبر پر گریا کرنے کے بعد اگر بیٹوں کے دلوں میں احترام والدین کا جذبہ نہ پیدا ہوا تو ہمیں علی اکبر ادھورا ہے۔ اللہ اللہ، وہ مقصد ہماری نظروں سے ہٹنے نہ پائے جس کے لیے قاسم کے جسم نازنین پر گھوڑے دوڑ گئے۔ اللہ اللہ، اسی مقصد کے لیے اکبر کے کلیجے پر پرچھی لگ گئی، اسی مقصد کے لیے عباس کے بازو کٹ گئے، اسی مقصد کے لیے علی اصغر کے ننھے سے گلے پر تیر لگ گیا۔ اللہ اللہ، مجھے قبل مجلس بتایا گیا دو تبرکات برآمد ہوں گے، ایک علی اصغر کا جھولا آئے گا، ایک غازی کا نام آئے گا۔ اللہ اللہ، داستان کربلا میں مظلومیت کے یہ دو ایسے مرحلے ہیں کہ جن کا فقط تصور قلب انسانی کو رلا دینے کے لیے کافی ہے۔ ایک علی اصغر کا جھولا، ایک عباس کا عالم۔ عزیزوں، سر و سار میں بہت فرق ہے، لیکن کربلا کے یہی وہ دونوں شہید ہیں کہ جن کی تمنائیں دل میں گھٹ کے رہ گئی، اس لیے کہ نصرت حسین کی تمنا علی اصغر کے دل میں بھی بہت تھی، نصرت حسین کی تمنا عباس کے دل میں بھی بہت تھی۔ ایک کی تمنا اس لیے دل میں گھٹ گئی کہ سن و سال کی مجبوری نے اجازت نہ دی کہ تلوار اٹھ سکے، اور ایک کی تمنا اس لیے دل میں گھٹ گئی کہ اجازت جنہ مل سکی۔ اللہ اللہ، ایک نے بازو کٹا کے حق نصرت ادا کیا، ایک نے گلا چھلا کے حق نصرت ادا کیا۔ عزیزوں، ایک وہ ہے کہ جس کے جانے میں حسین کی کمر توڑ دی، ایک شہید وہ ہے کہ جس کے گلے پر تیر سے شعلہ لگا۔ تو ایک مرتبہ میرے مولا نے مدینے پر رک کر کے فریاد کی، نانا گواہ رہنا، اسی عالم میں حسین میدان محشر میں آئے گا۔ اللہ اللہ، پوری شہادت نہیں ہو سکتا۔ عزیزوں، اگر عباس کے بازو قلب ہوئے، علی اکبر کے گلے کے بابر چھی لگی، قاسم کا جسم نازنین پامال سمے اسبا ہوا، اب کربلا کا تبتا سہرا، اب جلدی بھی لیتی، اب فاطمہ کا لال، اب علی کا لاگلا، اس عالم میں تنہا کہا ہے کہ چاروں طرف شہدا کے لاشے، چاروں طرف لعینوں کا نگا۔ میرا مولا آواز دے رہا، اینا اینا حبیب، اینا اینا مسلم، اینا اینا عباس و علی اکبر۔ عزیزوں، ادھر حسین کی آواز بلند ہونا تھی، ارے محتل میں شہدا کے لاشے تاپنے لگے، کبھی بھی گردنوں سے آواز آنے لگی، مولا کاش ہمیں مجبور نہ کیا ہوتا موت نے، تو میرے مولا نصرت کے لیے ضرور آتے۔ میرے مولا نے آواز اس کے بعد سامنے رکھی، ہم بھی ناصرین سننا۔ ادھر یہ آواز بلند ہوئی، خیمے سے شورے کے لیے بلند ہو گیا۔ اللہ کا میرا مولا خیمے میں آیا، زینب، یہ شورے کے لیے کا سبب کیا ہے؟ بھیا، آپ کی آواز استعمال ہے۔ علی اصغر کو جھولے سے گرا دیا۔ بھائیو، چند جملے سنو، مجلس تمام ہے۔ اللہ اللہ، بھیا، آپ کی آواز استغاثہ نے علی اصغر کو جھولے سے گرا دیا۔ حدیث دو تبرکات بھی آنا ہے، ایک علم آنا ہے، ایک جھولا آنا ہے۔ غازی کے مسائل آپ کے ابتدا سے سن چکے، چند جملے علی اصغر کے مسائل سن لو۔ بھائیو، ایک مرتبہ میرا مولا علی اصغر کے جھولے کے قریب آیا، بچہ عمر کے باپ کی آغوش میں آیا، میرا مولا لے کے چلا۔ ایک مرتبہ تلے خیمہ کے قریب پہنچا تھا میرا آقا، پیچھے سے ایک ننھی سی آواز نے قدموں کو روک لیا، بابا میرے بھیا کو کہاں لے جا رہے ہو؟ اللہ اللہ، میرا مولا کیا کرے؟ سکینہ تیرا بھیا اور کیا تھا؟ اے سکینہ، شاعر سے بولے سیا پانی دے دے۔ حضرت در بھرا جملہ کہا، سکینہ نے، بابا جب بھیا یہ بار پانی پی لینا تو بابا سکینہ بھی بہت پیاسی ہے۔ اللہ اللہ، یہ وہی سکینہ ہے کہ جس کا چچا
अभी चंद नमों पहले पानी लेने गया था, लेकिन चचा लौट के ना आया। मशकीना छिप चुका है, सकीना की आस टूट चुकी है। अल्लाह अल्लाह, अरे दोबारा खुदा सकीना की आस को न तोड़े। लेके चले हुसैन मख्तल में आए। अरे ये वो मंजर है जिसे वो पत्थर दिलच दिया, अभी देख के बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। हुसैन ने लड़कों को मुखातिब करते हुए लाल, तू हुज्जत खुदा का फर्ज है, हुज्जत तमाम कर दे। तारीख कहती है अली हसन ने अपनी सूखी पी जबान एक मरतबा पपड़ी पड़ते होटों को फेरना शुरू की। अल्लाह अल्लाह, ये कयामत का मंजर था जैसे वो पत्थर दिए रशिया में देख देख के रोने लगे। उमर साहब ने परेशान होकर पुकारा, आईना आईना उर्वला आपका कलाम हुसैन इधर सदाए मनून आई। उधर उस मनून ने तीर चिल्लाए कमान में जोड़ा, अरे कई मरतबा तीर गिरा लेकिन अब जो तीर चला अली अल्लाह का नन्ना सगला बच्चा बाप के हाथों बमुन खली हो गया। अजीजों मेरे मौला ने खून का चिल्लू में लिया, चाहते हैं कि गिराएं। एक अजब आवाज आई, एक दाना एक पानी की बूंद न बरसेगी। मेरे मौला ने खून को चुल्लू में लिया, अजीजो एहतराम कर रहा है, चूला आ रहा है। मेरे मौला ने रुक किया, आपके सामने है हुसैन का मजलूम भैया, हुसैन का मजलूम बेटा, वाली अजरा रोशन बनारसी साहब से धन्यवाद है यहाँ पर तशरीफ लाए और वहाँ आने का प्राय अंजाम दे। रोशन बनारसी साहब प्रबोध बनारसी साहब यहाँ तशरीफ लाए। ये तो जब है अभी आपको जिस झूले में झूला है और इतना दिया है खून मोहम्मद के दीन को, अफजल ने माँ का दूध भी उतना नहीं पिया। आपके सामने रोशन बना सकता है
मातम दस्ते से गुजारिश है, मातम करते हुए बाहर तशरीफ ले चले, तबरुकात को भी बाहर ले चले।